प्यारे दोस्तों, आज आप सभी के लिए हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु के हवाले से एक बड़ा ही अजीबो गरीब वाकया लेकर आया हूं कि जिसको शायद आपने इससे पहले कभी नहीं सुना होगा। लेकिन दोस्तों, वाकया शुरू करने से पहले हम आपसे गुजारिश करते हैं कि आप अगर हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करते हैं तो इस वीडियो को एक लाइक जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। प्यारे दोस्तों, आप सभी को बता दें कि रिवायत में आता है कि एक शख्स जो कि बड़ा ही नेक और परहेजगार था और साथ ही साथ बहुत ही ज्यादा खूबसूरत भी था। उसकी खूबसूरती की मिसाल इतनी थी कि जिसकी कोई मिसाल नहीं। प्यारे दोस्तों, एक मर्तबा जब वो मदीना मुनव्वरा पहुंचा तो सबसे पहले प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मज़ार पाक के पास गया और अपने दिल आज़ारी की और बहुत रोया। यानी वो इस कदर प्यारे आका से मोहब्बत करता था कि जिसको हम बयान भी नहीं कर सकते। प्यारे दोस्तों, वो मुसाफिर जब मदीना मुनव्वरा आया तो यहाँ से उसका जाने का जरा भी दिल नहीं कर रहा था और उसने मदीना मुनव्वरा में ही रहने का इरादा कर लिया और फिर वो मदीना मुनव्वरा में ही रहने लगा। लेकिन जब हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु उसकी इबादत को देखते तो उसकी मोहब्बत को देखकर बड़े ताज्जुब होते। प्यारे दोस्तों, एक मर्तबा हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु उस शख्स के पास जाकर कहने लगे कि जिस तरीके से तुम इबादत करते हो इस तरह मैं तुम्हें देखकर बहुत खुश होता हूं, क्योंकि मैं जानता हूं कि तुम मुसाफिर हो और अगर तुम्हें किसी भी चीज की जरूरत हो तो मुझे जरूर बताना। प्यारे दोस्तों, उसके बाद वो शख्स कहता है कि जिस खुदा को तुम मानते हो उसी खुदा को मैं भी मानता हूं और वही जात है जो देने वाली है और तुम भी उसी के मोहताज हो, तो मैं तुमसे क्यों मांगू। इतना सुनने के बाद हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु खामोश होकर वहां से चले गए। लेकिन हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु उसकी इबादत से बड़े मुतासिर हुए। फिर प्यारे दोस्तों, फिर उसके कुछ ही दिनों के बाद हज का महीना आ गया और मदीने वाले जो थे वो सभी के सभी हज की अदायगी के लिए मक्का शरीफ रवाना होने वाले थे और उन्हीं में से ये जो शख्स था ये भी तैयार हो गया और ये भी काफिले वालों के साथ हो लिया। उसके बाद जब हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु को पता चला कि वो शख्स भी हज की अदायगी करना चाहता है तो हजरत उमर काफिले वालों के पास आए और आखिरी बात कहने लगे कि वो जो शख्स है वो बड़ा ही नेक है, बड़ा ही परहेजगार है, तुम सभी काफिले वाले उसकी हिफाजत करना। ये सुनने के बाद काफिले वाले इस बात के ऊपर राजी हो गए, क्योंकि काफिले वाले भी इस बात को जानते थे कि ये शख्स बड़ा ही नेक और परहेजगार है और इसके मन में कोई लालच नहीं है। उसके बाद प्यारे दोस्तों, वो शख्स भी काफिले वालों के साथ रवाना हो गया। उसके बाद कुछ ही वक्त गुजरा था कि उसी काफिले वालों में एक औरत भी थी जो कि निहायत ही खूबसूरत थी और उस औरत की जो नजर थी वो इस शख्स पर पड़ने लगी और यूं धीरे धीरे वो औरत उस शख्स की खूबसूरती की कायल होने लगी। और ऐसे वक्त में जब भी काफिला कहीं पर रुक जाता तो वो काफिले वालों के साथ अपना खेमा न लगाती, यानी उसी शख्स के करीब अपना खेमा लगाती और वो शख्स जो था वो जहां पर भी रुकता तो कुरान शरीफ की तिलावत करने लगता और वो औरत कुरान शरीफ सुनने के बहाने उसी शख्स के करीब जाकर बैठ जाती और उसकी क़िरात को सुनने लगती। प्यारे दोस्तों, धीरे धीरे करके वो औरत उसके बहुत ही ज्यादा करीब आ गई और जब उससे बर्दाश्त न हुआ तो उसने ये बात कह डाली कि मैं तुम्हारे साथ गुनाह का इरादा करती हूं और अगर तुमने इससे इनकार किया तो मैं तुम्हारे ऊपर गलत इल्जाम लगा दूंगी और तुम्हें फंसा दूंगी। और वैसे भी लोग औरतों की बातों पर जल्द ही यकीन कर लेते हैं। तो दोस्तों, उस शख्स ने उसकी बात सुनने के बाद कहा कि अल्लाह का खौफ करो, तुम किस तरह की बातें कर रही हो, तुम अभी हज की अदायगी के लिए जा रही हो और ऐसे वक्त में तुम इस तरह की बातें कर रही हो, तुम्हें तो शर्म आनी चाहिए। बेहतर यही है कि तुम सब इन चीज़ों से बाज आ जाओ और अल्लाह को राज़ी करने की कोशिश करो ताकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तुम्हारे हज को कबूल कर ले। प्यारे दोस्तों, वो जो औरत थी वो किसी भी हद तक मानने को तैयार न थी और जो उस शख्स ने गुनाह करने से इनकार किया तो उस औरत को बहुत ही ज्यादा गुस्सा आ गया। फिर जब वो शख्स सोने के लिए गया तो उसी वक्त उस औरत ने एक अशरफी की थैली निकाली और उसी शख्स के सामान के साथ उसके थैले में जाकर रख दी और चुपचाप अपनी जगह पर
आ कर सो गई। जब सुबह का वक्त हुआ तो वो औरत शोर मचाने लगी और ये बात कहने लगी कि मेरे पास कुछ सोने की अशरफियां थी जो कि मैंने हज की अदायगी के लिए रखी थी और मेरे पास सिर्फ इतनी ही अशरफियां थी, अब मैं क्या करूंगी, अब मेरे पास तो कुछ भी नहीं बचा। तो ये बात सुनने के बाद सारे काफिले वाले बड़े हैरान हुए और फौरन ही कहने लगे अगर किसी काफिले वाले ने लिया होगा तो हम उसकी तलाशी लेते हैं। उसके बाद प्यारे दोस्तों जितने भी काफिले वाले थे उन सभी की तलाशी ली गई, लेकिन किसी के पास भी अशरफियों की थैली नहीं मिली। उसके बाद दोस्तों काफिले वाले उस औरत के पास आए और कहने लगे कि हमने सबकी तलाशी ले ली है मगर तुम्हारी अशरफियों की थैली नहीं मिली और सिर्फ एक ही शख्स बच जाता है, लेकिन वो बहुत ही ज्यादा परहेजगार और नेक है और अगर हम उसके ऊपर शक करें तो ये एक बहुत बड़ा गुनाह होगा। लेकिन प्यारे दोस्तों वो औरत ये बात कहने लगी कि दुनिया के सामने हो सकता है वो शख्स अच्छा बनकर दिखाता हो, लेकिन कौन जानता है कि उसके दिल में क्या है। ऐसे वक्त में उसकी तलाशी भी लेनी चाहिए। उसके बाद दोस्तों सारे काफिले वाले उस शख्स के पास गए और जाकर कहने लगे कि हमने तमाम लोगों की तलाशी ले ली और वैसे तो हमारा दिल नहीं मानता कि हम तुम्हारी तलाशी लें क्योंकि तुम्हारे ऊपर यकीन है, लेकिन वो औरत है वो किसी भी तरीके से मान नहीं रही, इसलिए हमें तुम्हारी भी तलाशी लेनी पड़ेगी। प्यारे दोस्तों उस शख्स को ये मालूम होता है कि उसने तो चोरी की ही नहीं, इसलिए वो खुशी खुशी राजी हो जाता है और उसके बाद जैसे ही काफिले वाले उस शख्स के सामान की तलाशी लेते हैं तभी अचानक अशरफी की जो थैली होती है वो नजर आ जाती है और वो औरत फौरन ही यही बात बोलती है कि देखा मैंने जो कहा था वही हुआ, यानी ये शख्स ऊपर से दिखावा करता है और अल्लाह वाला बनता है लेकिन असल में ये चोर है और ये दुनिया के सामने अच्छा बनने की कोशिश करता है। ऐसे लोगों का तो बहुत ही बुरा अंजाम होना चाहिए। इतना सुनने के बाद प्यारे दोस्तों तमाम काफिले वाले उस शख्स के ऊपर वार करने लगे और सभी के सभी ने उसको इतना मारा कि वो बहुत ही ज्यादा जख्मी हो गया, लेकिन वो शख्स खामोश रहा और उसने कुछ भी नहीं बोला। लेकिन जब काफिले वालों को इस बात का यकीन हो गया कि ये आदमी चोर है और ये दुनिया के सामने दिखावा करता है तो उस शख्स को जंजीरों से बांध दिया गया, लेकिन वो शख्स फिर भी अल्लाह ताला की रजा पर राजी था और वो खामोश रहा, उसने कुछ भी नहीं बोला। उसके बाद काफिले वाले जो थे वो मक्के की तरफ रवाना हुए यानी हज की अदायगी के लिए, लेकिन तभी उस शख्स ने कहा कि आप लोग जो हज की अदायगी करने जा रहे हैं और मेरा भी यही इरादा था कि मैं भी हज करने के लिए जाऊं, ऐसे वक्त में आप मेरी जंजीरों को खोल दीजिए ताकि मैं हज की अदायगी कर सकूं और उसके बाद दोबारा आप जहां बोलेंगे वहीं पर लौट आऊंगा, मैं कहीं भी नहीं भागूंगा। लेकिन काफिले वाले उसकी इस बात पर किसी भी हद तक राजी होने को तैयार ना थे और उससे कहते थे कि हो सकता है कि तुम्हारी जंजीर खुलने के बाद तुम हज का बहाना बोलकर यहां से फरार हो जाओ और फिर दोबारा लौट कर ना आओ। लेकिन दोस्तों कुछ लोग ये बात कह रहे थे कि हाँ ये शख्स तो हज की अदायगी करने के लिए आया था और हमें इसको एक मौका जरूर देना चाहिए क्योंकि हो सकता है कि ये वापस लौट कर भी आ जाए। तो प्यारे दोस्तों जब सारे काफिले वाले एक दूसरे से बात करने लगे तो ऐसे वक्त में उन्होंने फैसला किया कि हमें उस शख्स को एक मौका जरूर देना चाहिए। उसके बाद उस शख्स की जंजीरों को खोल दिया गया और उससे ये बात कह दी गई कि हज करने के बाद आकर हमसे मिल जाना, अगर तुम लौट कर नहीं आए तो हम जाकर हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु से तुम्हारी शिकायत करेंगे कि तुम्हारे ऊपर बड़ा भरोसा किया था लेकिन तुमने उनके भरोसे को तोड़ दिया। उसके बाद प्यारे दोस्तों वो चुपचाप हज की अदायगी करने के लिए चला गया और मक्का शरीफ पहुंचने के बाद अल्लाह की बारगाह में बहुत ज्यादा रोने और गिड़गिड़ाने लगा और अल्लाह की बारगाह में दुआ करने लगा कि ए मेरे अल्लाह, मेरे ऊपर झूठा इल्जाम लगाया जा रहा है, ए मौला तू मेरी हिफाजत फरमा। प्यारे दोस्तों उस शख्स ने दिल से दुआएं की अल्लाह की बारगाह में और फौरन उसकी दुआ कबूल हो गई और फौरन ही वो जो शख्स था वो हज की अदायगी करने के बाद उसी जगह पर पहुंच जाता है जहां पर उससे कहा गया था कि हज के बाद यहां पर वापस आ जाना। काफिले वालों ने जब उस शख्स को देखा तो बहुत ही ज्यादा हैरान हुए और ये बात कहने लगे कि ऐसे वक्त में तो लोग भाग जाया करते हैं और कभी लौट कर नहीं आते, लेकिन तुमने हमारा भरोसा जीत लिया है और इस बात
بات سے ہم بہت ہی زیادہ خوش ہیں اور ہم تمہیں اب زنجیروں میں نہیں باندھیں گے۔ اس کے بعد پیارے دوستوں قافلے والے مدینہ منورہ کی طرف روانہ ہو گئے، لیکن ابھی کچھ ہی دور چلے تھے کہ تبھی اچانک اس عورت کے پاس جتنی مال و دولت تھی وہ ساری کی ساری ختم ہو چکی تھی اور مدینہ منورہ پہنچنے کے لیے اس کو کچھ نہ کچھ مال کی ضرورت تھی۔ تو اس نے قافلے والوں سے پوچھا تو قافلے والوں کے پاس بھی بہت ہی کم مال و دولت تھا۔ اب وہ عورت بہت ہی زیادہ پریشان ہونے لگی کہ میں مدینہ منورہ کیسے پہنچوں گی۔ تو ایسے وقت میں اس کے ذہن میں یہ خیال آیا کہ جب کسی جگہ پر قافلہ رکے گا تو میں کسی گاؤں کے اندر جا کر مدد مانگوں گی، ہو سکتا ہے کوئی میری مدد کر دے۔ اس کے بعد دوستوں سفر کے دوران ایک جگہ پر قافلہ رکا تو اس عورت نے موقع پاتے ہی وہ گاؤں کے اندر پہنچ گئی اور وہاں پہنچنے کے بعد وہ لوگوں سے مدد مانگنے لگی، لیکن کوئی بھی اس کی مدد کرنے کو تیار نہیں تھا۔ ایک شخص نظر آیا اور وہ یہ بات کرنے لگا کہ میں تمہاری مدد تو کر دوں گا لیکن اس کے بدلے میں مجھے کچھ چاہیے۔ تو وہ عورت کہتی ہے اگر میرے پاس کچھ ہوتا تو میں تمہارے پاس مانگنے کے لیے ہی کیوں آتی۔ تو وہ شخص بولا چاہے کچھ بھی ہو جائے بدلے میں مجھے کچھ نہ کچھ تو ضرور چاہیے۔ تو یہ بات سننے کے بعد وہ عورت کہتی ہے کہ میں تمہارے حق میں دعا کروں گی اور انشاءاللہ تعالی اللہ تمہیں اس کا اجر ضرور دے گا۔ تو یہ بات سنتے ہی اس شخص نے کہا کہ اللہ تعالیٰ جو مجھے اجر دے گا تو وہ قیامت کے دن دے گا، لیکن مجھے کچھ حصہ آج اور ابھی چاہیے۔ تو عورت کہنے لگی کہ بھلا تمہیں کیا چاہیے؟ تو وہ شخص کہنے لگا کہ میں تمہارے ساتھ گناہ کرنا چاہتا ہوں۔ ایسے وقت میں وہ جو عورت تھی وہ پہلے تو انکار کرنے لگی، لیکن جب اس کو ضرورت محسوس ہوئی کہ مجھے بہت زیادہ مال کی ضرورت ہے تو وہ فوراً ہی اس بات کے اوپر راضی ہو گئی اور پھر اس عورت نے اس شخص کے ساتھ گناہ کر لیا اور بدلے میں اس شخص نے اسے اجرت کے طور پر مال دے دیا اور اسے روانہ کر دیا۔ اس کے بعد وہ اپنے قافلے والوں کے ساتھ روانہ ہو گئی۔ پیارے دوستو اس کے بعد ابھی کچھ ہی دن گزرے تھے کہ وہ عورت ایک جگہ پر تنہا بیٹھی ہوئی تھی، تبھی اس کے پاس ایک فقیر آیا اور کہنے لگا کیا تمہیں یہ بات نہیں معلوم کہ تم ماں بننے والی ہو؟ تو وہ عورت بہت ہی زیادہ حیران اور پریشان ہو گئی اور یہ بات کہنے لگی کہ ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ وہ فوراً ہی وہ فقیر وہ بات کہنے لگا کہ فلاں شخص کے ساتھ تم نے گناہ کیا تھا نا، یہ اسی کی اولاد ہے۔ اتنا سنتے ہی وہ عورت بہت ہی زیادہ پریشان ہونے لگی۔ تو اس نے کہا کہ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، جس کے اوپر تم نے چوری کا الزام لگایا تھا اسی کے اوپر یہ الزام بھی ڈال سکتی ہو۔ اتنا سنتے ہی وہ عورت زور زور سے چلانے لگتی ہے کہ جو شخص نیک بننے کا دعویٰ کرتا ہے اور بڑی بڑی باتیں کرتا ہے اس نے میرے ساتھ گناہ کیا ہے، زبردستی کی ہے، جس کی وجہ سے آج میں ماں بننے والی ہوں۔ میں نے یہ بات اس لیے ظاہر نہیں کی تھی کیونکہ مجھے شرمندگی محسوس ہوتی تھی، لیکن آج مجھے یہ بات معلوم ہوئی کہ میں ماں بننے والی ہوں۔ ایسے وقت میں مجھ سے یہ بات چھپی نہیں اور یہ بات میں نے قافلے والوں کو بتا دی۔ تو یہ بات سنتے ہی قافلے والے جو تھے وہ فوراً ہی غصے میں آ گئے اور غصے میں آنے کے بعد اس شخص کے اوپر غصہ اتارنے لگے۔ آپ سبھی کو بتا دیں وہ شخص جو تھا وہ بہت ہی زیادہ پہلے ہی سے زخمی تھا، لیکن جب دوسری مرتبہ اس کے اوپر وار کیا گیا تو وہ اور بھی زیادہ زخمی ہو گیا، لیکن پھر بھی وہ شخص خاموش رہا، اس نے کچھ بھی نہیں بولا کیونکہ اس کو اللہ کی ذات پر یقین تھا۔ آپ سبھی کو بتا دیں کہ قافلے والے دل ہی دل میں یہ سوچتے ہوئے جا رہے تھے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کی کتنی زیادہ عزت کرتے تھے، اس کو کتنا نیک سمجھتے تھے، لیکن یہ تو بہت ہی زیادہ غلط انسان نکلا اور پھر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دل ٹوٹ جائے گا اور ضرور کوئی نہ کوئی اسے بڑی سے بڑی سزا سنائیں گے۔ پیارے دوستو قافلہ جب مدینہ منورہ پہنچ گیا تو لوگوں نے اس کی یہ باتیں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے رکھ دی کہ کس طریقے سے اس شخص نے اس عورت کی اشرفیوں کو چرا لیا تھا اور ساتھ ہی ساتھ زبردستی اس عورت کے ساتھ گناہ بھی کیا۔ تو یہ بات سنتے ہی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بڑا جلال آیا اور یہ بات کہنے لگے کہ میں تجھے تو بہت ہی نیک مانتا تھا، اچھا انسان مانتا تھا، لیکن تو اندر سے کچھ اور ہے اور باہر سے کچھ اور ہے۔ ایسے وقت میں تجھے کڑی سے کڑی سزا سنانی چاہیے۔ پیارے دوستو ابھی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کوئی فیصلہ کرنے ہی والے تھے کہ تبھی وہاں پر حضرت علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف فرما ہوئے اور آ کر یہ بات کہنے لگے کہ یہ جو عورت ہے وہ جو یہ بات کہہ رہی ہے یہ ساری کی ساری باتیں جھوٹ بول رہی ہے، یعنی کہ جو شخص ہے اس نے اس
اس عورت کی کوئی اشرفی نہیں چرائی تھی اور نہ ہی اس عورت کے ساتھ زنا کیا تھا۔ یہ سننے کے بعد وہ عورت کہتی ہے کہ یہ بات آپ ایسے کیسے کہہ سکتے ہیں، جبکہ پورے قافلے والوں نے اس چیز کو دیکھا ہے۔ تو یہ بات سننے کے بعد حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ بات کہی، اگر تو نے ذرا بھی جھوٹ بولا تو اس کا بڑا ہی برا انجام تجھے دیکھنے کو ملے گا۔ تو مجھے یہ بات بتا کہ فلاں جگہ پر تو نے اس شخص سے بات نہیں کی تھی کہ میں تمہارے ساتھ گناہ کرنا چاہتی ہوں اور اس نے منع کر دیا؟ تو وہ عورت بہت ہی زیادہ ڈر کے مارے کانپنے لگی اور کہنے لگی ہاں میں نے ہی یہ بات کہی تھی۔ پھر اس کے بعد حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ بات کہنے لگے کہ پھر جب اس شخص نے گناہ کرنے سے منع کر دیا تو اس وقت تم نے اسے دھمکی دی تھی یا نہیں تھی کہ میں تمہیں بدنام کر دوں گی؟ تو وہ جو عورت تھی وہ ڈر اور خوف کی وجہ سے سچ سچ بتانے لگی، اور یہاں تک کہ حضرت علی کرم اللہ وجہہ نے پورا واقعہ سنا دیا۔ تو وہ عورت ہر بات کے اوپر راضی ہو گئی اور اس نے اپنی غلطی کو مان لیا۔ لیکن باقی جتنے بھی لوگ وہاں پر موجود تھے وہ یہ بات کہنے لگے کہ ہم تو سوچ رہے تھے کہ یہ جو شخص ہے یہ غلط ہے، لیکن اصل میں تو یہ عورت ہی غلط ہے، تو اس کو کیا سزا ملنی چاہیے؟ تو ایسے وقت میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ فلاں کا قبرستان میں چلے جاؤ اور وہاں گڑھا کھودنے کے بعد اس کا آدھا جسم گڑھے کے اندر رکھ دو اور آدھا جسم گڑھے سے باہر رکھو، اور اس کے بعد اس کے اوپر مٹی ڈال دو۔ پیارے دوستو، ویسا ہی کیا گیا اور اس کے بعد وہ جو عورت تھی وہ ہلاک ہو گئی۔ لیکن باقی صحابہ کرام جتنے بھی وہاں موجود تھے وہ یہ بات کہنے لگے کہ آپ کو یہ ساری باتیں کیسے معلوم ہوئی؟ پورا واقعہ جو تھا وہ ہو بہو آپ نے کیسے بتا دیا؟ تو اس بات پر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانے لگے کہ اللہ نے میری نظروں کے سامنے پورا واقعہ پیش کر دیا تاکہ جو بے قصور ہے یہ کسی بھی طریقے سے رسوا نہ ہو جائے۔ اللہ اس بے قصور سے راضی ہے۔ تو پیارے دوستو، اس واقعے کے حوالے سے ہمیں یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ جب کوئی بندہ اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتا ہے تو اللہ اس کی دعا کو ضرور قبول فرماتا ہے، بس شرط یہ ہے کہ جو دعا ہے وہ جائز ہونی چاہیے۔ پیارے دوستو، امید کرتے ہیں آپ کو آج کی ہماری یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہو تو اس ویڈیو کو دل سے لائک کریں اور زیادہ سے زیادہ لوگوں تک اس ویڈیو کو ثواب کی نیت سے شیئر کریں، اور اس ویڈیو کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور دیں، اور مزید اسی طرح کی روز کی ویڈیو پانے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔